300 रुपए से भी ज्यादा में आपको $1 दस्तयाब है और आप कह रहे हैं ये मुल्क अल्लाह संभालेगा। तो आप लोगों ने क्या करना है भाई? तो मुझे मुशर्रफ साहब की बात याद आ गई है कि पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज है। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, मैं हूं जमील सुखेरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हर रोज सुबह उठते ही सबसे पहली टेंशन ये होती है कि आज डॉलर की कीमत क्या है। पिछले कुछ हफ्तों में आपने देखा कि डॉलर की कीमत को कैसे पर लगे और रिकॉर्ड इसकी कीमत हमें देखने को मिली। अब हालिया आईएमएफ की शराइत में एक शर्त यह भी थी कि डॉलर की कीमत को मसनूई तरीके से बरकरार नहीं रखा जाएगा। ओपन मार्केट विल डिसाइड कि डॉलर की कीमत क्या होगी। तो इस शर्त को मानने के फौरन बाद हमने देखा कि पिछले कुछ घंटों में डॉलर की कीमत मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई और इस वक्त 262 रुपए डॉलर इंटरबैंक में है और ओपन मार्केट में तो डॉलर है ही नहीं, ब्लैक में फरोख्त हो रहा है। और मार्केट की खबरें ये हैं कि शायद 300 रुपए से भी ज्यादा में आपको $1 दस्तयाब है ओपन मार्केट में, क्योंकि मुल्क में डॉलर है ही नहीं। अब मुल्क में डॉलर आएगा कैसे? हमेशा बड़ा डिस्कस हो रहा होता है डिफरेंट चैनल्स पर कि जी इस मुईशत को ठीक करने के लिए और मुल्क में डॉलर लाने के लिए क्या करना पड़ेगा। मुल्क में इन्वेस्टमेंट आए, मुल्क की एक्सपोर्ट्स बढ़े। अब ऐसे हालात में जहां बिजली की कीमतें इतनी ज्यादा बढ़ चुकी हैं और मुआशी जो इस्तेहकाम हमें कहीं नजर नहीं आ रहा, मुआशी बदहाली है और यह कहा जा रहा है कि हम डिफॉल्ट कर चुके हैं, लेकिन हुकूमत हमें तसल्लियों पे रखे हुए है। शौकत तरीन ने तो खबरदार कर दिया कि आने वाले दिनों में होशरुबा महंगाई नजर आएगी अवाम को। इस्लामाबाद में एक रोटी 25 रुपए की मिल रही है। कहा यह जा रहा है कि फरवरी में पेट्रोल की कीमत बढ़ने वाली है। हालिया दिनों में बिजली की कीमत बढ़ाई जा चुकी है और आने वाले महीनों में बिजली, गैस, इनकी कीमतों में मजीद इजाफा होगा। कारोबारी हजरात जिनकी एलसीज रुकी हुई हैं, मुल्क में डॉलर है नहीं, वो लोग जिन्होंने इंपोर्ट्स की और कारोबार करने के लिए जो मार्केट में बैठे हैं और अपनी चीजें वो फरोख्त करेंगे महंगे दामों, वो ब्लैक में जब डॉलर खरीद के अपनी दुकानों में माल भरेंगे और इस उम्मीद पे बैठेंगे कि उनका ये माल बिकेगा, तो क्या अब वो सस्ते में और नुकसान में बेचेंगे? नहीं। महंगाई कितनी होगी मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूं। अच्छा, अब शादियों का सीजन है और सोने की कीमत बुलंद तरीन सतह पर 2 लाख से भी ज्यादा है। 2 लाख रुपया पर तोला। आप सोचें कि एक गरीब आदमी तो 1 तोला भी सोना नहीं बना सकेगा। खाने पीने की बात कर लें, वो गरीब बंदा जिसको 2 वक्त की रोटी चाहिए, जो दिहाड़ीदार है, मजदूर है, वो मार्केट में जाके जब सब्जी की कीमतें सुनता है जिसमें प्याज 250 रुपए किलो मिल रहा है, जिसमें गोश्त चिकन जो है वो 700 रुपए किलो से ज्यादा हो चुका है, वो गरीब अपने बच्चों को क्या खिलाएगा? लेकिन हमारे हुक्मरान जिनको कोई फिक्र ही नहीं है। अच्छा, वो डार साहब जो मुल्क वापस आते ही ये कह रहे थे कि डॉलर की कीमत 200 रुपए से नीचे होगी और मैं लाऊंगा, उनको आते ही मिफ्ता इस्माइल साहब की पॉलिसी से इख्तलाफ हुआ। पार्टी में एक अलग किस्म की लड़ाइयां शुरू हो गई। अच्छा डार साहब, आप पिछले कुछ दिनों से कर क्या रहे हैं? आते हैं, मीडिया टॉक करते हैं, बड़ी तसल्लियां देते हैं, टेंशन नहीं लेनी, पैसा है, पैसा आ रहा है, फला मुल्क से आ रहा है, फला कर्जा आ रहा है, आईएमएफ की हमारी किस्त भी आने वाली है। इनमें से अभी तक तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन आईएमएफ की एक शर्त मानने के बाद जो डॉलर इस वक्त 250 रुपए से भी क्रॉस कर चुका है, कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में शायद 300 रुपए क्रॉस कर जाए इंटरबैंक में डॉलर। अच्छा, अब वो तसल्लियां खत्म हो गई और इसहाक डार साहब मीडिया के सामने आए और कहते हैं कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बनाया, अल्लाह ताला ही पाकिस्तान की हिफाजत करेगा, अल्लाह ताला ही पाकिस्तान को बचाएगा। ओए अल्लाह के बंदो, इतने सालों आपने इस मुल्क पर हुक्मरानी की, आपको एक्सपीरियंस्ड सियासतदान कहा जाता है। आपकी पार्टीज जो पिछले 30-30 सालों से बारियां ले रही हैं, आज उनसे मईशत नहीं संभल रही और आपने अल्लाह पे डाल दिया। इस मुल्क में जितनी भी करप्शन हुई, क्या वो भी अल्लाह के कहने पे हुई? एवनफील्ड के अपार्टमेंट भी अल्लाह की मर्जी से बने। आपने इस मुल्क को लूटा, गरीब आवाम की जेबों पर डाके डाले, क्या वो भी अल्लाह ने कहा आपको? को खुदा का खौफ खाएं कि इसहाक डार साहब इतने मंजे हुए आप इकोनॉमिस्ट हैं, आप बाहर बैठकर अपने व्लॉग्स जारी करते थे और लोग आपकी बातों पे यकीन करते थे और इतने बड़े बड़े केसेस होने के बावजूद आपको मुल्क में वेलकम किया गया और ये उम्मीद जाहिर की गई कि शायद आप आएंगे और हमारी मईशत संभालेंगे, और आप कह रहे हैं कि ये मुल्क अल्लाह संभालेगा।
تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے بھائی؟ ان سیاستدانوں نے کیا کرنا ہے؟ عوام آپ کو ووٹ دے کے منتخب کرتی ہے، کیا عوام اللہ کو ووٹ دیتی ہے؟ اللہ سے جواب دہی کرنی ہے عوام نے کہ اس ملک میں مہنگائی ہے، یا اللہ ہمیں بتائیں ہم کیا کریں؟ او بھائی آپ ہیں حکمران، آپ نے معیشت سنبھالنی ہے، آپ نے اس ملک کو سنبھالنا ہے، عوام نے جواب آپ سے لینا ہے۔ کس منہ سے ووٹ لینے جائیں گے آپ کی جو بھی تیاری چل رہی ہے کہ ہم نگران سیٹ اپ کو بھی 7-8 مہینوں پر لے کے جائیں، ہم عام انتخابات کو بھی 2024 تک لے کے جائیں، آپ کو وہ امید کیا ہے کہ اس پورے عرصے میں، سال ڈیڑھ میں آپ ایسا کیا کریں گے کہ وہ کون سی جادو کی چھڑی ہوگی کہ معیشت سنبھل جائے گی؟ مریم نواز واپس آ رہی ہیں، اب یہ سیاست کا جو کھیل ہے اس میں معیشت کس نے سنبھالنی ہے؟ بیان آ رہا ہے جی بڑی جارحانہ سیاست ہوگی، مریم نواز آ کے پارٹی سنبھالیں گی۔ او بھائی سنبھال لیں پارٹی، خدا کا نام ہے پارٹی سنبھال لیں، پارٹی سنبھالیں، اب آپ عوام نہ سنبھالیں، کیونکہ عوام سنبھالنے کی تو نہ طاقت ہے نہ کیپیبلٹی ہے آپ میں۔ آپ بتائیں آپ نے پچھلے ان تمام مہینوں میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ گرانے کے بعد کیا ہے؟ اسحاق ڈار صاحب بڑے آرام سے آ کے آپ نے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ملک بنایا اور اللہ تعالیٰ ہی اس ملک کی حفاظت کرے گا، مطلب جو مرضی کرتے رہو اور بعد میں اللہ پہ ڈال دو، کرپشن کرو، اس ملک کا پیسہ لوٹو، غریب کو 2 وقت کی روٹی بھی غریبوں سے چھین لو اور اس کے بعد سب اللہ پہ ڈال دو۔ اللہ نے یہ ملک بنایا تھا، یہ پاکستان اللہ نے بنایا تھا، تو 1971 میں پھر اس کے 2 ٹکڑے کس طرح ہو گئے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ ملک بنایا تھا تو آج اس ملک کو آپ بنگلہ دیش، چائنا، انڈیا سے بھی پیچھے کس طرح لے گئے؟ آپ اپنی ہسٹری دیکھیں، پچھلے 75 سالوں میں آپ نے اس ملک کو کتنا لوٹا، اس ملک کی عوام کے ساتھ کتنی زیادتی کی، اور آپ دیکھیں کہ چائنا کو کیسے لیڈر ملے، انڈیا کو کیسے لیڈر ملے، بنگلہ دیش کو کیسے لیڈر ملے، اور عوام جس نے اپنے لیڈرز کے ساتھ مل کے ترقی کے راستے پر اپنے ملک کو ڈالا۔ آپ انڈیا کی مثال لیں، انڈیا اس وقت آئی ٹی کے شعبے میں پوری دنیا پہ چھایا ہوا ہے، بڑی بڑی کمپنیز کے سی اوز جو ہیں وہ اس وقت انڈین ہیں۔ انڈیا آپ کی اس وقت پوری دنیا میں 3rd لارجسٹ آٹو مینوفیکچرر بن گئی ہے آفٹر چائنا۔ چائنا جو آپ کے بعد آزاد ہوا، اس چائنا کی ترقی دیکھیں آپ کہ اس کی معیشت کس طرح چل رہی ہے۔ وہاں سے تو کوئی ملک سے پیسہ لوٹ کے باہر نہیں جاتا، وہاں پر تو کوئی کڑی شرائط نہیں لگتی، لون نہیں لینے پڑتے، بھیک نہیں مانگنی پڑتی ہاتھ جوڑ جوڑ کے۔ آپ بنگلہ دیش کو دیکھ لیں کہ بنگلہ دیش آج آپ سے آگے ہے۔ انڈیا جب آئی ایم ایف کے پروگرام میں گیا تو آئی ایم ایف نے انڈیا سے سارا سونا جو ہے وہ اپنے پاس رکھ لیا، جس کے بعد انڈیا نے یہ تہیہ کیا کہ اب ہم کبھی آئی ایم ایف کے پروگرام میں نہیں جائیں گے۔ وہ دن ہے اور آج کا دن ہے۔ آپ بھارت کی ترقی دیکھ لیں، آپ بنگلہ دیش کی ترقی دیکھ لیں، بنگلہ دیش کی ٹیکسٹائل پوری دنیا میں سب سے زیادہ ایکسپورٹ ہونے والی۔ آپ ٹکے ٹکے کی بات کرتے تھے، آج ٹکے کی ویلیو آپ کے روپے سے زیادہ ہے۔ اسحاق ڈار صاحب خدا کا نام مان لیں، میں حکمرانوں کو کہوں گا کہ یہ جو آپ نے اس ملک کی عوام کے ساتھ ایک گھناؤنا کھیل کھیلنا شروع کیا ہوا ہے، اس کو بند کریں، ملک کو ترقی کے راستے پر لائیں۔ ترقی اور استحکام صرف پولیٹیکل سٹیبلٹی سے آتی ہے۔ عمران خان کی حکومت چل رہی تھی، اگر آپ کو اتنا ہی درد تھا کہ ملک ترقی نہیں کر رہا یا ملک ڈیفالٹ ہونے والا ہے تو ہونے دیتے نا بھائی۔ آپ 1-1.5-2 سال انتظار کرتے تو آپ عوام کو خود ہی دکھا دیتے کہ یہ دیکھیں جی، یہ عمران خان کی پالیسیز غلط تھیں، یہ پاکستان آج ڈیفالٹ کر گیا۔ آپ کیوں کودے پھر؟ اور جو پھر آپ کو لائے آج وہ کیوں آپ کا ساتھ نہیں دے رہے؟ اس ملک سے لوٹا گیا پیسہ سیاستدانوں کے ساتھ ساتھ ان اداروں کا بھی ہے جو ادارے یہاں پر حکومتیں بناتی ہیں۔ پچھلے 70 سالوں سے ایک ہی کام چل رہا ہے اس ملک میں کہ اس ملک کو لوٹو، قرضوں کی دلدل میں پھنسے رہو، اس ملک کا پیسہ لوٹ کے باہر لے جاؤ، بڑے بڑے پلازے کھڑے کرو، دبئی میں، لندن میں اپارٹمنٹس خریدو، پراپرٹیز بناؤ، جزیرے خریدو، سوئس بینکوں میں پیسہ رکھو، اور پھر پاکستان میں یہ بیان دے دو اپنی عوام کو کہ پاکستان کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ شرم آنی چاہیے آپ کو۔ مجھے مشرف صاحب کی بات یاد آ گئی ہے کہ پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے، اور ڈار صاحب آپ نے بھی یہ کہہ دیا کہ پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے۔ اس 24 کروڑ عوام کا کوئی والی وارث نہیں ہے۔ اگر نہیں ہے تو عوام ہی اب باہر نکلے گی اور عوام فیصلہ دے گی کہ یہ ملک اب کون چلائے گا۔ اللہ حافظ۔